बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, ब्रिक्स का एलामिया जारी नहीं हो सका। 2 रोज़ा ब्रिक्स का इजलास था, भारत मेज़बान था, लेकिन एलामिया जारी नहीं हो सका। वजह ये बताई जा रही है कि ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात के जो इशूज़ हैं उनकी बुनियाद के ऊपर। ट्रंप अपना दौरा चीन मुकम्मल करके वापस अमेरिका जा चुके हैं और साथ ही रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने 19 मई को जो है वो चीन के दौरे का ऐलान कर दिया है, वो चीन पहुंच रहे हैं। क्या मामलात होने वाले हैं, किस तरह की सूरत हाल होगी, इस तरह के साथ ही पाकिस्तान में हर तरफ पिंकी के रौले हैं। पिंकी पिंकी, पूरा पाकिस्तान जो है वो पिंक हुआ पड़ा है। लेकिन अहम जो डेवलपमेंट है वो ये है कि ब्रिक्स का एलामिया जारी ना होना और साथ ही रशियन प्रेसिडेंट का दौरा चाइना। क्या हो रहा है? क्या चीन ईरान को आबनाए हुर्मज और बाकी जो मामलात हैं उससे पीछे हटने पर दबाव डाल सकता है? और अमेरिका कहाँ खड़ा है? रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि अमेरिका इस वक्त जो है उसका जो तजारती खसारा है वो बहुत बढ़ चुका है, जबकि दूसरी तरफ चीन जो है वो 2026 में मेरा ख्याल है कि 600 अरब डॉलर जो है वो उसका कोई सरप्लस जा रहा है। आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल हो सकती है, क्या मामला बन सकते हैं, पाकिस्तान किस तरह अफेक्ट होगा, ये जानते हैं मोहम्मद उसामा अली से। मेरे साथ मौजूद है सीनियर एनालिस्ट, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर। उसामा साहब, ब्रिक्स का एलामिया जारी ना होना और फिर रशियन प्रेसिडेंट का साथ ही दौरा चीन, क्या समझ रहे हैं, किस तरह मामलात को देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। अगर किसी फैन फॉलोअर को याद हो तो ये अर्ज बहुत पहले हो चुकी थी कि ब्रिक्स सारे का सारा अनरेस्ट में जाएगा, क्योंकि ये ब्रिक्स जो है डायरेक्ट थ्रेट है यूरोपीय यूनियन, G8, G7 सारे पुराने इत्तेहादों के लिए, खसूसन अमेरिका एंड हिज अलाइज। इसलिए आपको याद है, इस पे बात पिछले साल की थी बड़ी डिटेल से कि जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं सब जंग में जाएंगे। नंबर गिन ले। अब सिर्फ इसमें इंडिया है, वो भी एक दफा है कि वो गुजर चुका है, अभी वो भी चला जाएगा, उसको नेतन्याहू ले आएगा इधर मौत के घाट हाथ फेरता फेरता। ईरान जा चुका है, साउथ अफ्रीका में इस टाइम दंगे फसाद और अनरेस्ट शुरू हो चुका है। रशिया जो है वो आपके सामने है, वो जंग में जा चुका है। चाइना, ताइवान और उसके साथ जो ये भी एक कामयाब सिफारती दौरे के बाद जिसमें एतमाद की इंतहा, यानी कि दौरे की कामयाबी उसी वक्त पता चल गई जब उन्होंने उनके दिए गए तोहफे ट्रैश में डाल दिए। और आप खुद सोचें कि जितनी इनसिक्योरिटी दोनों में पाई जा रही थी अबाउट द सिक्योरिटी इश्यूज, तो ये क्या दौरा हुआ? ये सिर्फ ट्रंप की जाती दिमाग के खलल को पूरा करने के लिए दौरा था। ये दौरा बाइडन के ऊपर चर्टी करने का था, क्योंकि पिछले साल याद होगा, पिछले साल नहीं सॉरी कुछ साल पहले बाइडन और इसकी मुंह मारी हुई, गालिम गलोच हुई ऑनलाइन कॉल पे, शी की और इसकी, याद होगा आपको। बड़ी ये इवेंट था, मतलब दो सदर आपस में गालिम गलोच ऑनलाइन कॉल पे दे रहे हैं, कुछ सदारती असूल हैं, कोई एथिक्स हैं, वो सारी चीजें भी। तो ये ट्रंप लाशौरी तौर पे पहले भी इसको शौक था हर जगह वो ताल्लुकात की उसको बनाने का, तो ये इसका जाती वो था, उसकी जाती जगहों पे घूमता रहा। जहां जहां प्यूटन गया मैं भी जाऊंगा, उन गार्डन्स में घूमा है ये, उसके प्राइवेट गार्डन्स में। तो उसने कहा ये डिप्लोमेटिक एक्सेस की जगह नहीं है, बस हाँ यहाँ प्यूटन आया है, बस मेरे साथ आज आप आए हैं, ये बड़ा रेयर है। तो मतलब ये उसकी कोई अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट का शो ऑफ था, जस्ट ट्रंप को राजी रखने का, क्योंकि दिमागी मरीज है जैसे, तो सारों को फायर ही ना कर दे। पीट हेग्जिट का चेहरा देखने वाला था, मार्को रूबियो का चेहरा देखने वाला था, वरना सर जी आप डिप्लोमेटिकली अगर किसी मुल्क से बड़े इतना बड़ा दौरा लेके जा रहे होते हैं जब, तो बड़ा कुछ गोल्स होते हैं, बड़ी कोई एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट होता, वो नहीं था।
تو لگتا ہے ایسے ہے کہ یہ ٹرمپ کو رام کرنے کے لیے اور امریکن عوام اور پوری دنیا کو بیوقوف بنانے کے لیے تھا. بھئی ٹرمپ کتنی محنت کر رہا ہے، ادھر جا رہا ہے ادھر جا رہا ہے اپنی عوام پہ کہ میں چائنا بھی گیا، میں ادھر بھی گیا. یہ ٹرمپ اپنی مڈ ٹرم کے لیے، تھوڑی سی فیس سیونگ کے لیے، اور اس کا ذاتی جو ایڈونچرس نیچر ہے ہر کسی کو ملنے کی، اس کے تحت بس. اور آپ کو یاد ہے، آپ برکس کے اعلامیہ پہ تو چلے گئے، ان کا اعلامیہ تو بتائیں. سویا بین کا معاہدہ ہوا یا کچھ اور بھی نکال کے لیں؟ کچھ بھی نہیں، نتھنگ. صرف شو آف تھا، آخری کوشش تھی. اب بات دیکھیے گا، ایران اٹیک اور سارا کچھ ریزیوم ہو جائے گا، چیزیں وہیں کی وہیں چلی جائیں گی جہاں تھی. مئی کریٹیکل مہینہ ہے ایران اس معاملات کو لے کے بھی، اور اس دفعہ پھر وہی پریکٹس دہرائی جائے گی جو کہ شروع ہو چکی ہے. پاکستان اس ٹائم سویئر اٹیکس میں آ گیا ہے. اب پاکستان کاؤنٹر اٹیک کر رہا ہوگا، مائٹ بھی انڈیا بھی ہمیں انگیج کرے تھوڑا سا ڈائریکٹلی. انڈائریکٹلی تو وہ کر ہی رہا ہے افغانستان کے ذریعے. تو پھر ایران پہ دوبارہ اٹیک کر دیا جائے، اور اس دفعہ یو اے ای کی زمین پراپر یوز ہو، کھل کھلا کے فوجی دکھائے جائیں، کھل کھلا کے سارے نظارے کرائے جائیں آپ کو. کیونکہ وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ پیٹ تو ننگا ہو ہی گیا اب یو اے ای کا، اور جس طرح سے اس نے ٹویٹ کر کے کھول دیا وہ ویسی بھوت اتر گئے. اور لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستانی میڈیا کی جو ایکچوئل گورننس ہے یا مینجمنٹ ہے، یہ پاکستان کی پبلک کے لیے ہے یا یہ باہر والوں کو راضی کرنے کے لیے ہے. مطلب ہر بندہ چیخ رہا ہے. دبئی سے رپورٹس آ رہی ہیں ڈپورٹیشنز کی، لیبر طبقے کو فضول طریقوں سے نکالا جا رہا ہے، سیٹل لوگوں کو نکالا جا رہا ہے، صرف پاکستانی ہونے کی سزا ہے. اور یہ نفرت بہت عرصے سے شروع ہوگی، گوادر سے شروع ہو گئی تھی. گوادر جب آپ نے شروع کی تھی تب سے ان کو آپ برے لگتے ہیں. اسی وقت سے انڈیا قریب ہو گیا تھا، اسی وقت کے بعد مندر بنے ہیں. تو اس لیے تو اب جو نقشہ بننے جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس خطے میں پراپر جنگ برکس نے بھی جو برکس میں برازیل کا اب ہم خبریں سنتے نہیں ہیں، اس لیے ہمیں نہیں پتا کہ برازیل میں کیا چل رہا ہے. برکس کا ہی ہے وہ ممبر. اگر کوئی جا کے اس کی بھی خبریں دیکھے تو تباہی ادھر بھی کوئی نہ کوئی پھری ہوگی. لیکن بہرحال ان کا تو ہمیں پتا ہے کہ ساؤتھ افریقہ اس ٹائم ریسزم کی لہر میں ہے، انرسٹ میں ہے، ایران انرسٹ میں ہے. چائنا کے لیے تائیوان اور یہ سارے ایشوز جو ہیں وہ پورے کے پورے اس کے لیے گھیرا تنگ ہو چکا ہے. کبھی بھی چائنا اس میں کود پڑے گا. انڈیا پاکستان بالکل تیار ہے، رشیا آلریڈی اس میں ہے. اسامہ صاحب، روس کے صدر کا دورہ، اس کو آپ کتنا اہم سمجھ رہے ہیں جو ابھی 19 مئی کو شروع ہو رہا ہے؟ دیکھیں یہ بالکل جو ابھرتا ہوا، میں نے آپ کو کہا تھا پورا جب یہ سسٹم گرے گا، پورا سسٹم کولیپس ہوگا، اور پوری جو سسٹم کا کولیجن ہے اصل میں اگلے سال تک. تو اس سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو لوگ جیسے برکس ہے، کوئی اور چھوٹے چھوٹے اتحاد ہیں علاقائی ریجنل، وہ کوشش کریں گے اپنی ری الائنمنٹ کرنے کی اور اپنے آپ کو دوبارہ سے اپنے معاملات کو اس تناظر میں دیکھنے کی. تو اس لیے یہ پیوٹن کا جو اتنا تیز دورہ ہے، فوراً دورہ ہے، یہ اسی بات کی وہ ہے کہ فوراً ریئیکشن، کہ ابھی کیا بنا، کیا کرنا ہے، دورے سے کیا حاصل ہوا، یہ ساری باتیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ دورہ امپورٹنٹ ہوگا اپ کمنگ جو ایونٹس ہیں ان کے لیے ضرور. لیکن آپ کو یاد ہوگا امریکہ کا دورہ آپ کو جیسا بتایا تھا، امید ہے کہ آپ ویسے ہی پایا ہوگا آپ نے کہ اس سے کچھ نہیں نکلا، اور آگے بھی اس سے کوئی وہ خاطر خواہ کچھ نہیں نکلنے جا رہا. ہاں، کیونکہ یہ سال 2027 کے جون تک پورا سسٹم زمین بوس ہوگا. آپ کا کارپوریٹ سیکٹر بتایا ہوا ہے، آپ کا جو یہ ورلڈ سارے جو گروپس ہیں G7 اور جی فلانا، یہ ان کی ری الائنمنٹ ہونی ہے. تو ڈیفینیٹلی جب یہ سارے اپنی اپنی ری الائنمنٹ کریں گے، نئے لائکنگ اور ڈس لائکنگ اور اس کے تحت کچھ چیزیں نکالیں گے، تو ایک بڑی جنگ بھی ظاہری بات ہے اب شروع ہے. جیسے اس نے کروٹیں لیتے رہنا، کوئی نہ کوئی اس میں آتا جائے گا. تو ڈیفینیٹلی یہ دورہ اس مہینے مئی کے اندر جو اب اگلا منظر نامہ بننا ہے
लेके इसको आपके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को, और उसमें यूरोपियंस भी आपको पता अफेक्ट हो रहे हैं, सब अफेक्ट हो रहे हैं। लेकिन अगला मंजरनामा एक और भी है कि किसी तरीके पाकिस्तान का भी ऐसा, वो जैसे कहते हैं ना कि तख्ता पलट हो के रशियन हाँ चाहते हैं कि पाकिस्तान अब उनको चाहिए किसी भी तरीके इस खित्ते की, और जैसे कहते हैं ना उसको एक्सेस को बेहतर करने के लिए। लेकिन पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान कई दहाइयों से चाइना और अमेरिका के दरमियान बैलेंस बना हुआ है। चाइना के ताल्लुकात अलहदा हैं, अमेरिका के अलहदा हैं, दोनों को कहता है कि एक दूसरे पे कोई असर नहीं पड़ेगा, हम दोनों को अलहदा लेके चलेंगे। एग्जैक्टली ईरान और जीसीसी के साथ भी यही है कि अरबों के साथ अलहदा, ईरानियों के साथ अलहदा। ईरानियों को कहा भी तुम्हारे साथ अपना ताल्लुक अलहदा, अरबों की वजह से तुम्हारे मेरे मामला खराब नहीं होंगे। अरबों को कहा कि हमारे ईरान के साथ मामला अलहदा है, तुम ये इनके बिटवीन है। लेकिन रशिया के मामले में ये नहीं है। रशिया हमेशा से हमसे दूर है। ये जो ज़ियाउल हक साहब वाली वॉर के बाद जो अफगानिस्तान में खेली गई, अब मैं समझता हूं कि ये जो टाइम है गवादर पोर्ट पे चाइना की सी पैक का पहुंचना, अगर उसके अंदर अफगानिस्तान रशिया अफगानिस्तान के जरिए रीच करे, ईरान अपना फिलिंग स्टेशन भी लगा दे उधर ही गवादर पे, तो ये एक आइडियल सिनेरियो होगा पाकिस्तान की तकदीर बदलने का और ओवरऑल जो सिनेरियो खिते का सबसे आइडियल। लेकिन ठीक इसी रोड मैप में जहां गवादर पे रशिया चाइना अफगानिस्तान के जरिए यहाँ लिंक होते हैं और ईरान अपना तेल दे देगा, फिलिंग स्टेशन लगा देगा, इसी के अंदर एक काटता हुआ मोदी आ रहा है जो यहीं से ही सड़क गुजार के ईरान को काटते हुए इसराइल तक पहुंचना चाहता है, यूएई को कनेक्ट करके। यूं अब ये मंसूबा एक दूसरे की यूं है, क्रॉस है, एक हो सकता दूसरा नहीं हो सकता। तो इस वजह से ये जो आप लोगों को जो समझ नहीं आती ना कि अच्छा कुछ होते होते अचानक क्यों। आप देखें गवादर जितनी एक्टिव होने के करीब गई, सी पैक एक्टिव हुई, बीएलए एक्टिव हो गई। बीएलए उसी दिन से एक्टिव है, उनका जज्बा वो जैसे कहते हैं हुबुल वतनी या बलूचिस्तान का सब जाग उठा। ठीक, वरना आप देखें कि ये किधर है, मतलब वरना आप खुद देखें ना कि ये जो जज्बा उनका जागा है, ये इनका जिस तरह गवादर करीब आ गई, सी पैक कंप्लीट हो गई, ये तब भी क्यों जाग उठा दोबारा। उसामा साहब, ये जो जुम्मा गुजरा है, जो कल जुम्मा गुजरा है, मुत्तहिदा अरब अमारात और भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, आपको पता है यूएई में थे, मुलाकात हुई है। और एक बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है कि इंडिया और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान दिफाई शराकत दारी के फ्रेम वर्क पर मुआहदा हुआ है, जिसके तहत दोनों ममालिक जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी में इश्तराक, इंटेलिजेंस तबादले और दहशत गर्दी के खिलाफ तावन को मजबूत बनाने पर तवज्जो देंगे। और अरबों डॉलर की सरमायाकारी कि यूएई एकदम उठता है, भारत के साथ जनाब दिफाई मुआहदे भी शुरू हो जाते हैं। भारत खुद तो ले आपके जो रफाल फ्रांस से, खुद तो S-400 रशिया से, खुद कहां से ले, तो यूएई को क्या देगा भैया, वो तो मुझे बताएं। भरमूज देगा जो अपना अग्नि कोई देगा, क्या देगा बेसिकली, कोई कामयाबी इसकी कोई पिछली जंग में उनको नजर आई हो। असल मसला ये है कि भारत के साथ दुबई सिर्फ इसराइल के नुमाइंदे के तौर पे ताल्लुकात बना रहा है। यूएई के अंदर अब रूह नेतन्याहू की है। अब भारत, अच्छा आप देखें मोदी कैसे इसराइल था अटैक से पहले, तो अब असल में नेतन्याहू ने इन दोनों को बगल बच्चा बना लिया है, मोदी को भी और ये इसका जो अपना यूएई वाला है, इसको दोनों को। अब इनकी अकलें काम नहीं कर रही, नेतन्याहू ने इनको बिल्कुल कैप्चर कर लिया, वो बंदरों की तरह नचा रहा है, पागलों की तरह। यूएई को भला पूछो कि भाई सिर्फ पाकिस्तान से ताल्लुकात के नतीजे में यू आर सेफ, क्योंकि हम
ایران کے ساتھ اس کی طاقت بن کے اندرونی غیر مرئی طاقت کے طور پہ ضرور کھڑے ہیں. اس کی ایک اور ریزن بھی آج کل ہی کسی پروگرام میں نکلی ہے, آپ کو بھی بتا دیتا ہوں. آپ ایرانی دودھ پیتے ہیں, آپ کے جسموں کے اندر ایرانی خوراک آتی ہے بہت زیادہ. دودھ تو پکا ہے نا, آل پر پی لیں, ملک پیک پی لیں, جو مرضی ہے. اس میں خشک دودھ ڈلتا ہے ایران کا. جس بار بندے کو یہ بات سمجھ نہ آئے, FBI سے لے کے کوئی بھی چیلنج کرے, پورا دودھ آپ کی رگوں میں ایران کا گھوم رہا ہے. اس لیے آپ لوگوں کی قربتیں زیادہ ہیں, لاشعوری قربتیں زیادہ ہیں. اچھا, اب UAE جو ہے بھارت سے صرف افرادی قوت لے سکتا ہے, فوجی لے سکتا ہے, جیسے اسرائیل نے لی ہیں, جیسے اسرائیل نے لی ہیں. اسرائیل میں کو 50 60 70 ہزار یہ جو ہے انڈین فوجی مارا گیا ہے, ڈپلوائے ہوا ہے. مارا تو پتہ نہیں کتنا گیا ہو, لیکن ڈپلوائمنٹ کی فگر یہ تھا. اب آپ مجھے بتائیں کہ ایگزیکٹلی ایران سے لڑنے کے لیے کون سی دنیا کی فوج تیار ہو سکتی ہے؟ امریکیوں کا تو دیکھ لیا. امریکی تو صرف نکلے ٹیکنالوجی کے پاپے, جب میدان عمل آیا تو بس پھر تو اب ادھر چھپتے پھر رہے, ہوٹلوں میں چھپتے پھر. اور فوجیوں کا کیا کام ہے بھائی, ہوٹلوں میں جا کے چھپے, مدینہ فلانے اور ان ہوٹلوں پہ, اس لیے وہ مارتا تھا. وہ تو چھپتے پھر رہے تھے ہوٹلوں میں. ان کو تو چسکے پڑے ہوئے تھے, بس وہ ہوا بنی ہوئی تھی کہ سپر پاور ہے, وہ اگلوں نے دھو کے نکال دی. اب کوئی فوج چاہیے جو لڑے ان سے, ایرانیوں سے زمینی فوج چاہیے جو لڑے. اس کے لیے غور ہو رہا ہے کہ جب اسرائیل میں جا کے انڈین لڑ گئے تو UAE میں بھی آ کے لڑوا دو ان کو ایرانیوں سے, اور ادھر سے پیچھے سے پاکستانیوں کے ساتھ بھی. دونوں کو سینڈوچ کے طریقے سے کرو, اور اپنا راستہ جو وہ ون روڈ کا میپ ہے وہ بھی پورا ہوگا. بلوچستان میں BLA کو سپورٹ کر کے, وہ اب اس ٹائم انڈیا کا صوبہ ہی بنا کے انہوں نے لگایا ہوتا ہے جتنا اشتہار. اپنے تو نہیں دکھاتے بنگال میں کیا ہو رہا ہے. بلوچستان کے دھماکے کی خبر سب سے زیادہ ادھر چلتی ہے انڈیا میں. تو وہ اب اپنے منصوبے کو پورا کرنے کے لیے, نہ انڈیا کے پاس کوئی ٹیکنالوجی ہے, نہ کچھ ہے, نہ کوئی ٹیکٹیکل ان کے پاس اسٹرینتھ ہے. انڈیا کو صرف انڈین فوجی بیچارے کو لا کے مرانا ہے ایرانیوں کے ہاتھوں, بس دیٹس اٹ. اور ایرانی ایک بہت پرانی نیشن اور بہت پرانا خون بہانے اور بہنے کا تجربہ, ان کے سامنے ان کو بلی کا بکرا بنا رہے ہیں بس. اسامہ صاحب, میں یہ ابھی جو ایک خبر پڑھ رہا تھا, وہ خبر یہ ہے کہ امریکہ نے اپنے جو تیل کے اسٹریٹجک ذخائر ہیں ان کو پھر سے مکمل طور پر بھرنے کا فیصلہ کر رہی ہے. یہ نا میں نے خبر پڑھی تو میں نے کہا کہ یہ جو جنگ بندی اور یہ وہ معاملات سارے جو چل رہے ہیں, اس کے پیچھے کچھ اور چیز پنپ رہی ہے. یہ ایک دم سے ذخائر بھرنا تو مجھے لگ رہا ہے کہ پھر سے دوبارہ بڑی جنگ شروع کرنی ہے امریکہ نے. امریکہ کہہ بھی چکا ہے, صدر نے کہا ہے کہ میں بڑا فیصلہ کن حملہ کرنے والا تھا, پاکستان کے 2 اچھے لوگوں کی وجہ سے میں نے روکا ہے. تو میرا نہیں خیال ایران اس طرح اس کو لنگر آن کر رہے ہیں. یہ ایٹم تو چلنا ہی چلنا ہے. آپ نے بھی کہا کہیں نہ کہیں ایٹم چلنا ہے, یہ ویسے نہیں ہونا معاملہ سیدھا جب تک ایٹم نہ چلے. کیا لگتا ہے؟ دیکھیں, اب تو جو دشائیں چل رہی ہیں اس میں ایٹم کو اتنا زیادہ نہیں دیکھتا. اب جو پلانٹری پوزیشنز ہیں, ایٹم نہیں, لیکن کوئی پراپر ایٹم نہیں, لیکن کوئی اس کی چھوٹی سی 2 نمبر کاپی ٹائپ ضرور ہو سکتا ہے. اور جہاں تک ذخائر بھرنے کی بات ہے, وہ بھی ہماری پروگرام دیکھتے ہیں, خوراک کٹھی کر لو, ذخیرہ کر لو. وہ ذخیرے پہ اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ اس جنگ کے نتیجے میں راستے جو بند ہوں گے, اکنامک پریشر جو آئیں گے, پلس لاک ڈاؤن کی سچویشن بھی ایکسپیکٹڈ ہے, اس لیے وہ اپنی تیاریاں پوری کر رہے ہیں. اسامہ صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. تھینک یو ویری مچ. ناظرین, مجھے یہاں اجازت دیں, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں. تب تک خدا حافظ.